अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाजिर हूँ प्रोग्राम आगही के साथ। दोस्तों, मेरी आज की ये वीडियो बहुत मुख्तसर होगी और एक आयरन लेडी के हवाले से होगी। तो आप शायद ये समझ रहे हो कि मैं बरतानिया की साबिक वज़ीर आज़म मार्गरेट थीचर की बात कर रहा हूँ, जिनको आयरन लेडी कहा जाता था, या मैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बात कर रहा हूँ, या मैं मोहतरमा फातिमा जना साहिबा की बात कर रहा हूँ, या मैं शायद मरीम नवाज शरीफ की बात कर रहा हूँ, या मैं यास्मीन राशिद साहिबा की बात कर रहा हूँ, या मैं सनम जावेद की बात कर रहा हूँ, या तैयबा राजा की बात कर रहा हूँ, या आलिया हमजा की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने जो है वो जेल की सोबतें बर्दाश्त की मुश्किल हालात में। बिलाशुबा ये ख़वातीन भी जो है बड़ी अहम है और इन्होंने अपने अपने दौर में बड़े अहम रोल अदा किए, और जो आज भी सियासत में उन्होंने कठिन और मुश्किल हालात के अंदर जो है जिस तरह से सरवाइव किया और सारे तशद्दुद के बावजूद जो है वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रही, वो काबिल तहसीन है, काबिल सताइश है। दोस्तों, अब रिसेंटली एक खातून पंजाब की वज़ीर आला बनी है और पहली वज़ीर आला हैं पाकिस्तान की के बड़े सूबे की वज़ीर आला। यूँ समझिए कि आधे पाकिस्तान की वो वज़ीर आला बन गई हैं। मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा, शायद आप समझ रहे हो कि मैं उनके हवाले से बात कर रहा हूँ। बिल्कुल नहीं, वो है आयरन लेडी, लेकिन वो डिफरेंट एस्पेक्ट से, डिफरेंट तनाज़र से। लेकिन जहां मैं आज बात करना चाहता हूं जिस खातून के बारे में, और शायद आप ये समझ रहे हो कि मैं इमरान खान की मिसेस बुशरा साहबा के हवाले से बात कर रहा हूं। नहीं, मैं उनके हवाले से भी नहीं बात कर रहा। मैं एक ऐसी खातून के हवाले से बात कर रहा हूं जो गुमनाम रही हैं। उन्होंने बड़ी मेहनत से जो है अपना काम किया और हज़ारों ख़वातीन को उन्होंने रोज़गार फराम किया, मुल्क को ज़र मुबादला उन्होंने ला कर दिया, मुल्क से कोई दौलत नहीं लूटी, हुकूमत का कभी हिस्सा नहीं रही। ये अलग बात है कि उनके ऊपर भी इल्ज़ाम लगते रहे। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अलीमा खान की, जो इमरान खान की बहन है। मैं कभी उनसे मिला नहीं हूँ, लेकिन उनके हवाले से मैं ये अल्फाज क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसलिए कि आपको मालूम है कि जिस वक्त इमरान खान के ऊपर उफ्ताद पड़ी, पूरी रियासत, पूरी इस्टेब्लिशमेंट, पूरी हुकूमत सब उनके पीछे हो गई। उनके घर के ऊपर जो है हल्ला बोला गया, कई बार उनको गिरफ्तार किया गया, कातलाना हमला हुआ, सब कुछ। तो ये खातून साय की तरह अपने भाई के साथ खड़ी रही, और भाई को जब जेल में बंद कर दिया गया फिर भी वो अपने मौक़िफ़ पर खड़ी रही, अपने भाई के साथ खड़ी रही, और भाई को हौसला देती रही और कारकुनों को भी हौसला देती रही, हालांकि वो कभी सियासत में नहीं आई। फिर उसके बाद इनकी इज्जत जो है मेरे दिल में और ज़्यादा उस वक्त बढ़ी जब इनको मैंने देखा। और इनको मैंने कहाँ देखा? मैंने एक ऐसे प्रोग्राम में देखा जो दुनिया का सबसे पॉपुलर प्रोग्राम है, सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला जो टेलीविज़न स्टेशन है CNN, और CNN के सबसे पॉपुलर प्रोग्राम GPS में फरीद ज़करिया के प्रोग्राम में मैंने अलीमा खान को देखा कि वो जिस कंपोज तरीके से, जिस कॉन्फिडेंस के साथ, जिस पुरएतमादी के साथ जो है वो सवालात के जवाबात दे रही थी, ये वाकई काबिल सताइश है। मैं नहीं समझता कि पूरी शरीफ फैमिली के अंदर कोई एक भी शख्स ऐसा है कि जिसके अंदर इनके 10% भी इनका जो है वो कॉन्फिडेंस हो, जितना मोहतरमा अलीमा खान ने कॉन्फिडेंस दिखाया और टू दी पॉइंट बात की, और सवालों के उन्होंने बरजस्ता जवाब दिए और बड़े बड़े अच्छे जवाब दिए, बैलेंस जवाब दिए। मैं समझता हूँ कि आपने तो देखा होगा ना मियाँ नवाज शरीफ साहब को, जो शरीफ फैमिली का सबसे बड़ा जो है वो स्टार हैं, कि वो किस तरह प्रेसिडेंट ओबामा के सामने वो हाथ में पर्ची लिए हुए, पसीने छूटे हुए थे, पानी के गिलास पी रहे थे, और पर्ची लेकर वो कह रहे थे कि मिस्टर प्रेसिडेंट, आई वांट टू इनवाइट यू फॉर अ दाल और कीमा समथिंग। इससे ज़्यादा वो कुछ कह नहीं सके। अब आप देखें कि क्या मुल्क की बदकिस्मती है, क्या लोग इन लोगों को ऊपर लेकर आए हैं जो बात भी नहीं कर सकते किसी इंटरनेशनल फोरम के ऊपर जाकर, जिनका ना कोई मताला है, ना कोई एजुकेशन है, ना कोई बैकग्राउंड है, सिर्फ चूंकि उनके पास पैसा था, फिर उन्होंने करप्शन की, लोगों को नवाजा, खुद भी लूटा, लोगों को भी लुटाया, और जी हजूरी करते हैं, तो इसलिए इनको बार बार लाया गया और इस्टेब्लिशमेंट लाती रही, कभी कोई बयानिया बनाकर, कभी कोई बयानिया बनाकर। तो ये मुल्क के साथ मजाक हो रहा है। आप देखें कि एक आम बच्चे को ले लें, मेरा ख्याल है कि वो ज़्यादा जो है प्रैग्मेटिक सोच रखेगा मियाँ नवाज शरीफ से और मियाँ शहबाज शरीफ से।
آج شہباز شریف صاحب کی میں نے تقریر سنی، وہ کہتے ہیں جی 9 مئی کے لوگوں کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ بھائی 9 مئی تو ایک پیدا کیا گیا تھا، ایک کنٹروورشل تھا، اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے، اور جنہوں نے جرم کیا ان کو سزا ملنی چاہیے، اور جھوٹے مقدمے جن پہ وہ ختم ہونے چاہیے۔ لیکن جناب جو ماڈل ٹاؤن ہوا تھا، جس میں بے گناہ لوگوں کو آپ نے اور آپ کے وزیر داخلہ نے گولیوں سے چھلنی کیا تھا، وہ کیس کہاں گیا؟ اس کا حساب کون دے گا؟ کیا وہ انسان نہیں تھے؟ یہ آپ کا جو کور کمانڈر کا حملہ ہوا، اس میں تو ایک بلڈنگ کے شیشے توڑے، ایک بلڈنگ کو آگ لگائی۔ یہ الگ بات ہے کہ کس نے توڑے، کس نے آگ لگائی، یہ بھی ایک پراسرار مسئلہ ہے جس کی تحقیق ضروری ہے۔ لیکن وہ تو سامنے آپ نے لوگوں کو گولیوں سے چھلنے کیا تھا، لوگوں کی لاشیں آپ نے بکھیر دی تھی وہاں پہ، اور اس کا کسی نے پوچھا نہیں ہے، نہ عدالتوں نے پوچھا، نہ کسی اور سسٹم نے آپ سے حساب لیا۔ اور پھر آپ نے جعلی مقابلے کر کے کتنے لوگوں کو پنجاب کے اندر مارا، لیکن آپ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ آپ ایسے ملک چلا سکتے ہیں؟ ایسے ملک چلے گا؟ اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے کوئی نہ پوچھے اور آپ سب سے پوچھیں؟ ان گناہوں کی بھی لوگوں کو سزا دیں جو لوگوں نے نہیں کیے۔ جناب اب لوگ باشعور ہو چکے ہیں، سوشل میڈیا نے لوگوں کو جگا دیا ہے، اب لوگوں نے آپ کو آپ کی اوقات دلا دی ہے کہ آپ تو 20 سیٹیں نہیں لے سکے، اور آپ مینڈیٹ چوری کر کے آپ رزلٹ بدل کے، پہلے تو ووٹ چوری ہوتے تھے، اب تو نتائج بھی چوری ہو گئے، سارے نتائج چوری کر کے آپ جو ہے حکومت میں آئے۔ آپ کی حکومت کو کون تسلیم کرے گا؟ سب نے کہہ دیا، انٹرنیشنل سارا میڈیا جو کہہ رہا ہے کہ یہ انتخابات جو ہے دھاندلی تھی، آپ کی حکومت جعلی ہے، آپ کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے، اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے، حکومت میں بیٹھے لوگ بھی کہہ رہے ہیں، ہر شخص کہہ رہا ہے، اور لیکن آپ جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں، آپ کے یہاں نہ شرم ہے نہ حیا ہے، آپ ڈھیٹ پن کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی بس ہم حکمران ہیں۔ آپ کو کس نے بنایا حکمران؟ آپ تو جال سازی کے ذریعے آئے ہیں۔ اور ہاں، اگر آپ چاہتے ہیں پاکستان کے لیے تھوڑی بہت بھی آپ سوچ رکھتے ہیں، تو آپ سب سے پہلے یہ اعتراف کریں کہ آپ کا مینڈیٹ صحیح نہیں ہے، آپ نے جو زیادتیاں کی ہیں اس کے اوپر آپ معافی مانگیں، قوم سے جن کا مینڈیٹ ہے ان کے حوالے کریں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر حالات بہتر ہوں، تو تبھی بہتر ہوں گے جب آپ سچ کا ساتھ دیں گے، جب آپ منافقت کریں گے، جھوٹ بولیں گے، اپنے لیے معیار اور رکھیں گے، اوروں کے لیے معیار اور رکھیں گے، تو جناب کوئی بھی آپ کی بات نہیں مانے گا، نہ آپ کے ساتھ چلے گا، نہ آپ کی حکومت کو تسلیم کرے گا۔ آپ اپنے آپ کو بدلیں۔ اگر آپ نہیں بدلیں گے تو آپ ملک کو تباہ کر رہے ہیں۔ آپ تو ہمیشہ جو ہے وہ ہر جگہ فٹ ہونے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ کوئی بندہ جس کے اندر حیا ہو، شرم ہو، کوئی انٹیگریٹی والا بندہ گاڑی کی ڈکی میں جا کے مل سکتا ہے کسی بیوروکریٹ سے، کسی جرنیل سے، کہ وزارت عظمیٰ ملے گی، آپ جائیں گاڑی کی ڈکی میں بیٹھ جائیں؟ یہ تو انتہائی کوئی اپرچونسٹ، مفاد پرست ہی ایسا کر سکتا ہے، اور آپ لوگ مفاد پرست اور اپرچونسٹ اس وقت ملک کے اوپر قابض ہو گئے ہو۔ پاکستان کے عوام آپ کو نہ برداشت کریں گے، نہ آپ کی حکومت کو تسلیم کریں گے۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ جو انتخاب، جو لوگوں نے ووٹ دیا ہے، اس مینڈیٹ کا آپ احترام کریں، اور مینڈیٹ کا وہ اعلان کریں جو لوگوں نے فیصلہ کیا اس کو ایکسیپٹ کریں، ورنہ حالات آگے ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں، اور ملک مزید تذبذب کی طرف، مزید ہیجان کی طرف، مزید کرائسس کی طرف جائے گا۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی۔